डॉक्टर साहब हम एक तो जहद मुसलसल होता है लेकिन तहरीक इंसाफ एहतजाज मुसलसल की कैफियत में है। आज भी मुल्क गिर एहतजाज का उन्होंने ऐलान किया और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में उनकी जानिब से एहतजाज किया गया है। क्या नतीजा खेज हो सकती है तहरीक इंसाफ की ये हिकमत अमली कि आप ऐवान से ज़्यादा मैदान में किरदार अदा करें? देखिए, एक तो रास्ता ये है कि बस वो एक्सेप्ट कर लें हर चीज़ को। इलेक्शन भी सही हुए हैं, हुकूमत भी पॉपुलर है और 5 साल इंतज़ार कर लें। और दूसरा तरीक़ाकार यही है कि वो इशू को चैलेंज करें। अगर रिकन्सिलिएशन की बात करनी है, कोई दरमियाना रास्ता ढूंढना है, तो आपको जो है ना गिव एंड टेक करना होता है। यानी कुछ चीज़ें आप हासिल करते हैं, कुछ चीज़ें आप देते हैं। इस वक्त गवर्नमेंट का जो रवैया है वो ये है कि स्टेटस को मान लो। यानी जो इस वक्त निज़ाम बन गया है, जिस तरीके से भी बन गया है, इलेक्शन है, हुकूमत है, इसको आप एक्सेप्ट करें और 5 साल इंतज़ार करें। जो आपके केसेस हैं वो केसेस चलते रहेंगे, जो सज़ाएं हैं वो सज़ाएं आपकी कायम रहेंगी। अदालतों से आपने आपको छुड़वा लें। तो ये कोई बेवकूफ़ी होगा जो इन शराइत के ऊपर कोई एग्रीमेंट करेगा। लिहाजा अगर कोई अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है तो फिर ये है कि दोनों को 2-2 कदम पीछे हटना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब इस दौरान हम देख रहे हैं कि कुछ डील और ढील की बातें भी हो रही है। साद रफ़ीक साहब ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के मौजूदा और कुछ साबिक रहनुमा हैं जिनके नाम ECL से निकाल दिए गए हैं, जिनमें अली अमीन गंडापुर साहब है, आज़म सवाती, मुराद से। उन्होंने कहा जब PTI का दौरे इक़्तिदार था तो पूरी अपोजिशन ECL में थी, तो ये ढील ही है। ढील मुबारक हो PTI को। ये है इंटरप्रिटेशन अपनी मर्जी की। बात ये है कि 2 को छोड़ दिया, 1 को उसको निकाल दिया, तो उससे फ़र्क क्या पड़ता है? जिन पे एक आदमी पे अगर 6 क्या 20-20 30-30 केसेस हैं तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? देखिए, उसमें बात यह है कि ये अब साद रफ़ीक कहें या कोई और कहें, जो लोग इस वक्त पावर स्ट्रक्चर का हिस्सा नहीं हैं, जो पावर स्ट्रक्चर का हिस्सा हैं वो फ़ैसला करें। चाहे वो वज़ीर आज़म हैं, चाहे अदारे हैं, वो जब तक ये फ़ैसला नहीं करते कि मामलात को आगे चलाना है, मुश्किलात से निकलना है, तब अप्रोच एक है। दूसरी अप्रोच ये है कि इनको छोड़ना नहीं हमने। ये ठीक है, ये करते रहें। मसलन ये है कि जब एहतजाज की बात होती है सेक्शन 144 लग जाता है। अब सवाल ये है कि जी वो इजाज़त नहीं दे सकते, टेररिज्म का ख़तरा है। अब टेररिज्म का ख़तरा तो इस मुल्क में हर जगह है, आप सारे कारोबार बंद करके घरों में बैठ जाएं। तो मेरे नज़दीक जब तक बदनीयती को छोड़कर आप सिंसियरली इस बात पे तवज्जो नहीं देते कि मामलात को बेहतर करना है, और बेहतर उसी वक्त होंगे जब आप जो है ना दोनों साइड में ज़िद कम होगी। और जो मैंने बार बार कही है, अगर आप 9 मई 2023 उस पर अगर आप अटके रहेंगे, ठीक है, तो ना आपकी सियासत बेहतर होगी, ना आपकी रियासत बेहतर होगी, ना आपकी इक़्तिसादियात बेहतर होगी। लिहाजा चॉइस हुक्मरानों की है कि उन्होंने अपनी मर्जी से हुकूमत चलानी है। देखिए, इसका एक और तरीका है। अपोजिशन कुछ करती रहे, PTI कुछ करती रहे, एक ही पार्टी है ना, ज़्यादा पार्टियां तो हुकूमत में है ना जी। अगर ये अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर लें, अगर ये लोगों के फ़ायदे के काम करें, अगर ये ड्रामे छोड़ दें, तो मेरा ख्याल ये है कि फिर अपोजिशन बेमाने हो जाएगी। बात ये है कि परफॉर्मेंस भी कुछ नहीं है, अपोजिशन को भी मौका मिल जाता है। या तो ये है कि अपोजिशन को इग्नोर करके वो इक़्तिसादियात को बेहतर करें, वो सियासत को बेहतर करें, अवाम की फलाह करें, प्राइसेस को कंट्रोल करें और इस मुल्क का काया पलट दें। लोग अपोजिशन को भूल जाएंगे। अगर स्टेटस को रखना है, इकोनॉमिक स्टेटस को, पॉलिटिकल स्टेटस को, सोशल स्टेटस को, अपोजिशन के साथ स्टेटस को, तो फिर आप कंप्रोमाइज को भूल जाएं। से बॉल हुक्मरानों के कोर्ट में। डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है गंडापुर साहब ने ये जो बयान दिया है, ये जो धमकी आमेज लहजा इख्तियार की है, ये हुकूमत को प्रेशराइज करने के लिए है या फिर अपनी क़यादत को खुश करने के लिए? देखिए, ये बुनियादी तौर पर अपनी पार्टी में जोश वलवला पैदा करने के लिए है। प्रैक्टिकली ये ऑप्शन मौजूद नहीं है इस तरह का। हाँ, शिकायतें ज़रूर हैं, शिकायतें सूबों को हैं, अलावा पंजाब के फेडरल हुकूमत से हैं। अभी प्राइम मिनिस्टर जब सिंध गए थे तो चीफ मिनिस्टर साहब ने बड़े पोलाइट अंदाज में, सिंध के चीफ मिनिस्टर ने कुछ शिकायत की थी। इसी तरह KP की शिकायत हैं, और उसका ताल्लुक फंडिंग से है, क्योंकि KP को तो उसका इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉफिट भी कुछ मिलना होता है, आमतौर पर वो पूरी पेमेंट नहीं होती। उसके अलावा एक और जो तनाज़ा
جو فیڈرل حکومت اور کے پی میں ہے وہ ہے چیف سیکرٹری کے اپوائنٹمنٹ کا. عام طور پہ چیف سیکرٹری کے اپوائنٹمنٹ کا پروسیجر جو روٹین ہوتی ہے کہ جو پروونس ریکمینڈ کرتا ہے 3 نام بھیجتا ہے اور اس میں عام طور پہ جو ان کی ریکمنڈیشن ہوتی ہے وہ مان لی جاتی ہے. لیکن اگر سینٹر اور پروونس کے ریلیشن اچھے نہ ہوں، جس طرح کہ وہاں پی ٹی آئی ہے، یہاں پہ دوسری پارٹی ہے، تو پھر فیڈرل حکومت عام طور پہ اس معاملے کو لٹکاتی ہے. یعنی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا یہ، ماضی میں بھی فیڈرل حکومت ان پروونسز کو خراب کرتی ہے جہاں وہ ان کی حکومت نہ ہو، کسی اور پارٹی کی حکومت ہو. تو اس قسم کی شکایتیں ہیں، اپنی جگہ موجود ہیں کے پی گورنمنٹ کو، لیکن وہ جو بات کی گئی ہے اس کے عملی آپشن نہیں ہے، عملی طور پہ وہ آپشن اویلیبل نہیں ہے، وہ ایسا ہو نہیں سکتا، نہ ہی ممکن ہے. بیانات کی حد تک ہے، پریکٹیکلی ایسا کوئی آپشن موجود ہی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے اسٹوڈنٹس کو اریسٹ کیا جا رہا ہے اور یہ تک کہا جا رہا ہے کہ نیشنل گارڈ کے دستے بھی یونیورسٹیز میں طلب کیے جا سکتے ہیں، اس رد عمل پر جو بائیڈن انتظامیہ کو کیا قیمت چکانی پڑ سکتی ہے؟ دیکھیے، اس کی بہت بڑی سیاسی قیمت ان کو ادا کرنی پڑے گی بائیڈن حکومت کو، کیونکہ اسرائیل نے جو جبر اور بربریت کا رویہ اختیار کیا ہے غزہ کے علاقے میں، اس کی وجہ سے آپ یہ ری ایکشن اس وقت امریکن یونیورسٹیز میں دیکھ رہے ہیں. اور اس کو کور کرنے کے لیے اس کو اینٹی سیمیٹزم کا لیبل لگایا جا رہا ہے کہ یہ جو ہے نا جو اینٹی سیمیٹک موومنٹ ہے، جبکہ اس کا اینٹی سیمیٹزم سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بنیادی طور پر اس ظلم کے خلاف احتجاج ہے جو کہ غزہ کے اندر اسرائیل کی فورسز جو ہیں وہ کر رہی ہیں، اور اس کا بالکل اثر ہوگا. یہ بالکل اسی قسم کی سچویشن ہے جو 1968 میں امریکہ میں ہوئی تھی، ویتنام وار کے خلاف جو اسٹوڈنٹ نے احتجاج کیا تھا. 68 کے اندر یورپ میں بھی بڑا احتجاج ہوا، جس میں کہ جو اس وقت وہاں کے جو پریزیڈنٹ تھے ڈیگول، ان کو الٹیمیٹلی ریزائن کرنا پڑا تھا. تو یہ اسی قسم کا نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ جو ہے نا تمام بڑے کیمپسز کے اوپر پھیل گیا ہے، اور اس میں جو بڑی یونیورسٹیاں ہیں ان میں عام طور پہ جوئس اسٹوڈنٹ کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ بڑی یونیورسٹیاں مہنگی یونیورسٹیاں ہیں امریکہ کی، اور وہاں یہ پروٹیسٹ ہو رہا ہے جس میں کچھ جوز بھی شامل ہیں. اور اس کی وجہ سے اب جو پرو اسرائیل ایلیمنٹ ہیں وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اس کو اینٹی سیمیٹزم کا لیبل لگا کے وہاں کے یا تو پریزیڈنٹس کو مجبور کیا جائے، جو ہمارے ہیں جس طرح وائس چانسلر ہوتا ہے، وہاں پریزیڈنٹ ہوتا ہے یونیورسٹی کا، کہ ان کو برخاست کر دیا جائے اور ان کے خلاف کوئی سخت قسم کا ایکشن لیا جائے. میرا نہیں خیال کہ کوئی بہت بڑا سخت ایکشن ہو سکتا ہے کچھ اریسٹ جو ہو رہی ہیں اس کے علاوہ، کیونکہ یہ بڑے کیمپسز کے بجائے اب درمیانے کیمپسز کے اوپر بھی پھیلتا جو چلا جا رہا ہے. تو یہ حکومت کو پریشرائز کرنے میں کس حد تک کامیاب ہو سکتا ہے؟ بڑی حد تک ہوگا، اس لیے کہ یہ الیکشن ایئر ہے، اور یہ جو نوجوان یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ ان میں سے بیشتر، بلکہ جو گریجویشن کر رہے ہیں وہ تو سب ووٹنگ ایج کے اندر ہوتے ہیں، تو وہ سب اپنا ووٹ جو ہے وہ بائیڈن کو نہیں دیں گے بلکہ کسی اور طرف دے دیں گے، یا ووٹ ہی نہیں ڈالیں گے. کیونکہ پرابلم یہ ہے کہ دوسری طرف جو بندہ ہے وہ بھی پرو اسرائیل ہے، تو ہو سکتا ہے یہ لوگ ووٹ ہی نہ ڈالیں جا کے. تو اس کی وجہ سے اور بے چینی امریکہ کے اندر ہوگی، جس سے کہ ان کے جو بزنس ہے سرکلز ہیں ان کو نقصان پہنچے.